अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम मोहम्मद शहज़ाद है। मेरे चैनल का नाम शहज़ाद रफ़ीक है। बेसिकली हम कंप्यूटर हार्डवेयर से रिलेटेड बात करते हैं। हम इसके अंदर लेसन देते हैं, सबक देते हैं। इसके अंदर जो है एक बाकायदा कोर्स के ऊपर हम बात कर रहे हैं। कंप्यूटर हार्डवेयर असल में जो सॉफ्टवेयर है, इसके अंदर मार्केटिंग है, इसके अंदर ये सब चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। ये कंप्यूटर का हार्डवेयर का एक हिस्सा है। लेकिन आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो है सॉफ्टवेयर के ऊपर। बेसिकली जब हम किसी फ़ाइल को नेट से उठाते हैं, अमूमन ऐसा होता है कि हम एक फ़ाइल को हमने उठाया लेकिन वो ऑन नहीं हुई, खुली नहीं। तो हो सकता है आदमी के जहन में आता है कि शायद हमने गलत उठाई या सही तरह से डाउनलोड ना हो सकी, लेकिन फ़ाइल डाउनलोड हो चुकी है और आपको नज़र भी आ रहा होगा कि जो कैपेसिटी जो है नेट के ऊपर बता रहा है, फ़र्ज़ करें 10 MB बता रहा है, तो इधर भी 10 MB बता रहा है, तो फ़ाइल तो उठ चुकी है, तो क्लियर हो गया। क्योंकि हम कैपेसिटी से पकड़ते हैं कि अगर वहाँ पर फ़ाइल की जो कैपेसिटी अगर वो 10 MB वहाँ बता रहा है नेट के ऊपर और हमारे पास जो डाउनलोड हुई है फ़ाइल वो भी 10 MB है, तो इससे हमें पता चल जाता है कि फ़ाइल जो है वो कंफर्म डाउनलोड हो गई है। डाउनलोड करने का और उसको चेक करने का तरीका यही है जो है जिससे हम चेक करते हैं। लेकिन वो फ़ाइल बेसिकली ऑन नहीं हो रही है, खुल नहीं रही है। तो असल में होता क्या है, सॉफ्टवेयर के ज़रिए सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स जो होते हैं जो इसको फ़ाइल को असल में इसको कंप्रेस्ड कर देते हैं। मतलब अगर ये फ़ाइल 100 MB की है तो उसको कंप्रेस्ड करके 10 MB पर या 8 MB पर या 5 MB पर कन्वर्ट कर दिया जाता है। इसका फ़ायदा ये होता है कि जगह कम लेती है और इस तरह ये होता है कि आपने जब कंप्यूटर में अपने डाउनलोड किया उसके बाद आप अपने कंप्यूटर में जब उसको ऑन करेंगे, खोलेंगे, तो वो खुलने के बाद जो है अगर 10 MB पे आपको शो कर रही है तो वो 100 MB पे ऑटोमेटिकली खुल जाएगी। तो स्पेस चाहिए होता है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे अगर अगर आप कभी गौर किया हो आपने कि मुख्तलिफ़ सिलेंडर्स गैस के जो आप अमूमन देखते हैं जो घरों में इस्तेमाल होते हैं, तो उसके अंदर जो गैस होती है वो कंप्रेस्ड करके डाली जाती है। मतलब अगर बाहर उसकी जो कैपेसिटी अगर वो 100 जो उसकी कैपेसिटी 100 है, तो वो सिलेंडर के अंदर आने के बाद वो उसकी कैपेसिटी जो है वो 200 उसमें कंप्रेस होकर डाल दी जाती है। यानी 100 को कंप्रेस करके 200 को कन्वर्ट किया जाता है और 200 को 100 बनाकर कंप्रेस कर कर जो है सिलेंडर्स के अंदर एक प्लांट के ज़रिए कॉपी कर दिया जाता है, उसके अंदर डाल दिया जाता है, उसके अंदर उसके अंदर जो है उठा लिया जाता है। जो गैसेस वगैरह होती हैं, अमूमन जो सिलेंडर हम लोग घरों में इस्तेमाल करते हैं, आपने देखा होगा। तो कहने का मकसद ये है कि ये फ़ाइल बिल्कुल इसी के ऊपर तर्ज पे काम कर रही होती है। तो इसके लिए हमें एक और सॉफ्टवेयर नेट से उठाना ज़रूरी है, उसके बगैर ये ऑन नहीं होती है, फ़ाइल खुलती नहीं है। उसका नाम है विनज़िप। विनज़िप विनज़िप आपको नेट से डाउनलोड करनी होती है, उसके ज़रिए हम इसको उठाते हैं। जब वो उठा लेते हैं तो फिर वो उसके ऊपर ऑटोमेटिकली जब हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं वो ऑटोमेटिकली उसको जो है ऑन करने चला जाता है, खोलने चला जाता है, एक्सट्रैक्ट करने चला जाता है, उसको खोल देता है फ़ाइल को। तो उसके बाद जब वो खुल जाती है फ़ाइल, अपना स्पेस ले लेती है, उसके बाद फिर आप उसको सेटअप के ज़रिए चलाते हैं और वो इंस्टॉल हो जाती है। कहने का मकसद ये है कि ये बाकायदा एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स अमूमन लोगों के पास शो होती है। लोग बहुत परेशान हो जाते हैं कि हमने एक फ़ाइल को उठाया मगर वो चल नहीं रही है, खुल नहीं रही है, पता नहीं हमारे कंप्यूटर में कुछ हो गया या फ़ाइल में कोई प्रॉब्लम है। असल में ये दोनों चीज़ों में कुछ नहीं होता है। ये प्रॉब्लम यहाँ पर आ रही होती है। असल में ये सब चीज़ें इसलिए बताई जा रही हैं ताकि आपको मालूमात हो और आपके मसाइल, आपके प्रॉब्लम्स जो कंप्यूटर हार्डवेयर से रिलेटेड है, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड है, आपके मसाइल हल हों, आपको फ़ायदा हो। हमारा मकसद यही है। लेकिन आपसे एक गुज़ारिश मैं ज़रूर करना चाहूँगा, इल्तिजा है आपसे कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए
کیونکہ اگر آپ سبسکرائب نہیں کریں گے تو یہ چینل جو ہمارا ہم جو ویڈیو کو اپلوڈ کرتے ہیں لوگوں تک میسج پہنچانے کے لیے، لوگوں تک یہ سبق پہنچانے کے لیے، لوگوں کو فائدہ ہو، لیکن اگر آپ اس کو سبسکرائب نہیں کریں گے، اس کو لائک نہیں کریں گے، اس کو شیئر نہیں کریں گے، اس کو مختلف لوگوں کو نہیں میسج پہنچے گا تو یہ ادھر ہی ختم ہو جائے گا۔ یوٹیوب جو ہے وہ 2-4 دن 5 دن اس کو شو کرے گا، اس کے بعد اس کو ڈم کر دے گا، ختم کر دے گا، کیونکہ ظاہر ہے جب آپ لائک نہیں کریں گے تو وہ ختم ہو جائے گی، 2 کے پاس جائے گی، 3 کے پاس جائے گی۔ ڈاؤن لوڈ اصل میں یوٹیوب کا جو کام ہے وہ تو یہی ہے کہ وہ اگر 10,000 لوگوں کے پاس اس میسج کو بھیجتا ہے اور اگر وہ اس کو نہیں دیکھتے ہیں یا اس کو لائک نہیں کرتے ہیں یا اس کو اٹھاتے نہیں ہیں یا اس کو دیکھتے نہیں ہیں تو اس کے بعد وہ اس کو روک دیتا ہے۔ کہ یہ یوٹیوب کا یہ رول بھی ہے جو سننے میں آیا ہے، ممکن ہے ہو سکتا ہے میری بات غلط ہو، لیکن جو سننے میں آیا وہ یہی ہے۔ تو ایک چیز اور میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ کمپیوٹر جو ہے بہت زیادہ ترقی کرنے جا رہا ہے۔ ایک چیز میں اور ایڈ کر دوں کہ جو جیسے کہ ڈرائیو ان آپ نے جو کریم ہے، اوبر ہے، یہ اصل میں اب جو آنے والا وقت ہے وہ اس حد تک کمپیوٹر ترقی کرنے جا رہا ہے۔ میرا مقصد یہاں پہ بات کرنے کا یہ ہے کہ آپ کمپیوٹر پہ توجہ دیں، کمپیوٹر کو سیکھیں، کیونکہ آنے والا وقت جو ہے وہ صرف اور صرف کمپیوٹر کا ہے۔ یہ چیز ہونے والی نہیں ہے بلکہ جو ہو چکی ہے، جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ اس طرح سے کہ آپ اپنے موبائل میں اوبر یا کریم کا سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں اور آپ اس کے ذریعے ایک گاڑی کو یعنی کہ منگواتے ہیں، کہیں جانے کے لیے لوکیشن بتاتے ہیں۔ اسی طرح سے اب جو آپ کے پاس آنے والے وقت میں کچھ ٹائم کے بعد شاید دنیا میں تو بہت سی جگہوں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کو انٹروڈیوس کرا دیا گیا ہے مختلف جگہوں پہ، لیکن ممکن ہے کہ پاکستان میں بھی یہ ہو جائے گا کچھ ٹائم کے اندر کہ آپ موبائل پہ ایک کوڈ ڈالیں گے اور اس کے بعد آپ جب کوڈ ڈالیں گے تو ایک گاڑی آپ کی طرف چل پڑے گی، کچھ ٹائم کے بعد وہ آپ تک پہنچے گی، آپ اس کے ہی شیشے کے اوپر ایک کوڈ ایٹومیٹکلی شو ہو رہا ہوگا، اپنا کوڈ آپ اس شیشے کے اوپر ڈالیں گے جو آپ کے پاس آیا ہوگا، جس گاڑی کو آپ نے بلایا ہے وہ گاڑی آپ کے پاس موجود ہوگی اور آپ اس کے اوپر کوڈ ڈالیں گے۔ کوڈ ڈالنے کے بعد جیسے آپ کوڈ ڈالیں گے ایٹومیٹکلی دروازہ کھل جائے گا، خود بخود آپ اس کے اندر بیٹھ جائیں گے۔ لیکن جب آپ اس گاڑی کے اندر بیٹھیں گے تو یہ میں آپ کو کلیئر کر دوں، اس گاڑی کے اندر سوائے آپ کے اور کوئی نہیں ہوگا، نہ ڈرائیور ہوگا اور نہ ہی کوئی اور ہوگا، صرف اور صرف اگر کوئی ہوگا تو اس کے اندر ایک کمپیوٹر ہوگا اور آپ ہوں گے۔ یہ ہوگا نہیں، ہو چکا ہے، یہ کوئی نئی اس میں نہیں آ رہا ہے بلکہ یہ ٹیکنالوجی اب استعمال میں لی جا رہی ہے۔ اس کے اوپر جو ہے ڈیمو دیے جا رہے ہیں اور مختلف جگہوں پہ شاید ہو سکتا ہے، ممکن ہے بہت سی جگہوں پہ تو یہ باقاعدہ آن بھی ہو گیا ہے۔ بہت سی گاڑیاں تو ایسی ہیں کہ آپ جب ہائی وے پہ چلتے ہیں تو آپ اس کے لوکیشن ڈال کے سو جائیں، وہ آپ کو اپنی منزل تک پہنچا دے گی۔ یہ ہو چکا ہے، یہاں تک ہو چکا ہے کہ آپ پارکنگ میں جب آپ کو گاڑی کو کھڑی کرنا ہے تو آپ اس کو پارکنگ کے لیے آپ گاڑی سے اتر جاتے ہیں، وہ ایٹومیٹکلی پارکنگ میں خود بخود لگ جاتی ہے، اور پارکنگ سے جب آپ کو اٹھانا ہوتا ہے تو آپ ایک مرتبہ کلک کرتے ہیں موبائل پر، وہ پارکنگ سے خود بخود باہر آ جاتی ہے اور آپ گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں۔ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ کمپیوٹر میں اس حد تک ترقی ہونے جا رہی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ کمپیوٹر سیکھیں، کمپیوٹر سیکھنے میں، سکھانے میں لوگوں کی جو ہے اسٹوڈنٹس کی اور لوگوں کی مدد کریں تاکہ لوگ جو ہے ترقی کی طرف جائیں۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔